बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जब भी किसी काफिर और मुशरिक बादशाह ने अल्लाह तबारक व तआला की किबरियाई को ललकारा और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से जंग करना चाही, तो अल्लाह तबारक व तआला ने किसी न किसी छोटी और हकीर मखलूक के जरिए ऐसे बादशाहों को हलाक किया और पूरी दुनिया को अपनी शान की जलवा गिर दिखाते हुए बताया कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का मुकाबला करना तो दूर की बात है, ये बदबख्त बादशाह अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई किसी हकीर मखलूक का मुकाबला भी नहीं कर सकते। जैसे कि जब नमरूद ने अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से जंग करना चाही, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको एक लंगड़े और गाने मच्छर के हाथों हलाक कर दिया। दोस्तों, ऐसा ही एक ईमान अफरोज वाकया आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब एक बादशाह ने अल्लाह तबारक व तआला के घर खाना काबा को गिराने की कोशिश की, तो खुदाए वाहिद व कहर ने किस तरह उस बदबख्त बादशाह को हलाक व बर्बाद कर दिया और उसके लश्कर को सफ़े हस्ती से मिटा दिया। दोस्तों, हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले मक्का में ऐसे बहुत सारे अजीबो गरीब वाकयात रोनुमा हुए, जिन वाकयात ने ईमान वालों के ईमान को मजीद रोशन और मुनव्वर कर दिया। ये तमाम तर वाकयात इस बात की तरफ इशारा कर रहे थे कि अब इस कायनात के अंदर एक ऐसी हस्ती आने वाली है जो इस कायनात की हकीकी जान है। दोस्तों, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से सिर्फ 50 दिन पहले एक ऐसा अजीबो गरीब वाकया पेश आया जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने बाकायदा कुरान पाक में एक सूरत नाजिल करके बयान फरमाया, जिसको असहाबे फील का वाकया कहा जाता है। हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले यमन और हबशा पर एक जालिम और ताकतवर बादशाह की हुकूमत थी, जिसका नाम अबराहा था। ये बादशाह इंतहाई ताकतवर था और उसने अपने जंगों के जोर पर बहुत सारे इलाकों को फतह किया हुआ था। उसकी ताकत और बहादुरी के किस्से हर तरफ मशहूर थे। इन्हीं दिनों में जब हज का महीना आया, तो बहुत सारे लोग हज करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के घर की तरफ जाने लगे। ये मंजर देखकर अबराहा बहुत परेशान हुआ कि इतने सारे लोग अल्लाह तबारक व तआला के घर का तवाफ करने के लिए जा रहे हैं। ये बात अबराहा को बिल्कुल भी हजम ना हुई। अबराहा ने जब ये देखा कि ये लोग हमारे मुल्क से दूसरे मुल्क में जाकर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करते हैं, तो उस वक्त अबराहा के दिल में ये शैतानी ख्याल आया कि वो अपने इलाके यमन में एक अजीम और आलीशान गिरजा घर बनाएगा, ताकि लोग मक्का में जाकर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने के बजाय उसके गिरजे घर में आकर इबादत करें। और ये बदबख्त ये चाहता था कि लोग उसके गिरजे घर का तवाफ करें और यहीं पर हज करें। इसी तरह इस बदबख्त ने लोगों को अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से दूर करने का इरादा कर लिया और ये फैसला कर लिया कि ये अपने शहर में एक अजीम और आलीशान गिरजे घर बनाएगा। चुनाचा उस बदबख्त ने अपने शहर के अंदर एक अजीम और आलीशान और खूबसूरत गिरजे घर बनवा दिया और कुछ लोगों को मक्का की तरफ दावत देने के लिए भेजा, ताकि मक्का के लोग यमन में आकर उसके गिरजे घर की जियारत करें और वहीं पर इबादत करें। चुनाचा जब मक्का के लोगों को इस बात का इल्म हुआ कि अबराहा ने सना के अंदर एक गिरजा घर तामीर किया है ताकि लोग मक्का को छोड़कर वहां जाकर इबादत करें, तो ये बात मक्का वालों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और उनको बहुत ज्यादा दुख हुआ। खास तौर पर कबीले कुरैश को इस बात का सबसे ज्यादा दुख हुआ, क्योंकि कबीले कुरैश काबा का मुतवली था। कबीले कुरैश के लोग अबराहा की इस हरकत पर बहुत ज्यादा गुस्सा थे। चुनाचा एक रोज कुरैश के कबीले बनु कनाना का एक शख्स गुस्से में आकर सना की तरफ रवाना हो गया। उस शख्स ने वहां पहुंचकर रात गिरजा घर में गुजारी और उस शख्स ने उस गिरजा घर में पेशाब और पाखाना करके उस गिरजा घर को आलूदा कर दिया और उस गिरजा घर के एक तरफ आग लगा दी। जब इस बात का अबराहा को पता चला कि उसके गिरजा घर की बेहुरमती की गई है, तो वो तहस में आ गया और उसने काबा को गिराने की कसम खा ली। चुनाचा अबराहा ने अपनी फौज को उसी वक्त हुक्म दिया कि एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार किया जाए। ये तमाम लश्कर हाथियों पर मुश्तमिल हो। दोस्तों, उस दौर के अंदर हाथियों के लश्कर को एक खतरनाक लश्कर तस्वर किया जाता था। ये हाथियों का लश्कर अगर किसी भी मुल्क पर हमला करता, तो उस मुल्क के लोग खौफ के मारे हार मान लेते। चुनाचा अबराहा का एक बहुत बड़ा लश्कर जंग के लिए तैयार हो गया और अबराहा अपने लश्कर को लेकर मक्का की तरफ रवाना हो गया। उधर मक्का के लोगों को जब इस बात की खबर मिली, तो वो लोग भी अबराहा का मुकाबला करने के लिए जंग के लिए तैयार हो गए। चुनाचा अबराहा का ये खतरनाक लश्कर मक्का के करीब पहुंचा, तो मक्का के लोगों ने अबराहा के लश्कर को रोकने की कोशिश की, लेकिन चूंकि उसका लश्कर बहुत बड़ा और ताकतवर था, लिहाजा वो लोग उसका मुकाबला न कर सके। इसी तरह जब अबराहा ने देखा कि मक्का के लोग बहुत कमजोर हैं और हमारे लश्कर का मुकाबला नहीं कर सकते, तो उस वक्त उस जालिम बादशाह ने यह हुक्म जारी किया कि मक्का के रहने वाले लोगों के जानवरों को अपने कब्जे में ले लिया जाए। चुनाचा तमाम लोगों के जानवरों को कब्जे में ले लिया गया और उन जानवरों में
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب جو کہ کعبہ کے متولی تھے، ان کے اونٹ بھی شامل تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جناب حضرت عبد المطلب نہایت ہی روبدار اور پروکار شخصیت تھے۔ چنانچہ حضرت عبد المطلب ابراہہ کے پاس آئے۔ ابراہہ نے جب ان کی شخصیت کو دیکھا تو ان کی بہت زیادہ تعظیم کی اور ان کے آنے کا سبب پوچھا۔ ابراہہ حضرت عبد المطلب کو اپنے سامنے دیکھ کر بہت خوش ہوا، کیونکہ حضرت عبد المطلب کعبہ کے سردار اور مکہ کے متولی تھے۔ ابراہہ دل ہی دل میں یہ سوچ کر مسکرا رہا تھا کہ اب یہ میرے سامنے زاروں قطار روئیں گے اور معافی طلب کریں گے اور مجھ سے یہ کہیں گے کہ ہمارے گھر مکہ کو مت گراؤ، لیکن حضرت عبد المطلب نے ان کے سامنے ایسی کوئی بات نہ کی۔ حضرت عبد المطلب ابراہہ سے فرمانے لگے کہ مجھے میرے اونٹ واپس کر دو، میں اپنے اونٹ لینے کے لیے آیا ہوں۔ ابراہہ ان کی یہ بات سن کر بہت حیران و پریشان ہوا اور ان سے کہنے لگا کہ میں تو تمہارے گھر خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے آیا ہوں، جو تمہارا اور تمہارے باپ دادا کا ایک مقدس مقام ہے، لیکن آپ خانہ کعبہ کے متولی ہونے کے باوجود اس کے متعلق کچھ بھی بات نہیں کر رہے اور صرف اپنے اونٹوں کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اس کے جواب میں حضرت عبد المطلب نے فرمایا کہ میں صرف اپنے اونٹوں کا مالک ہوں اور کعبہ کا جو مالک ہے وہ خود اپنے گھر کی حفاظت فرمائے گا، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ ابراہہ یہ جواب سن کر غرور سے مسکرانے لگا اور کہنے لگا کہ آج خانہ کعبہ کو میرے ہاتھوں کوئی نہیں بچا سکتا اور آج میں کعبہ کو گرا کر ہی چھوڑوں گا۔ چنانچہ اس کے بعد ابراہہ نے حضرت عبد المطلب کے اونٹ واپس کر دیے اور حضرت عبد المطلب کچھ کہے بغیر اپنے اونٹ لے کر واپس چلے گئے۔ حضرت عبد المطلب واپس آ کر قریش والوں سے فرمانے لگے کہ تم لوگ اپنا ساز و سامان لے کر پہاڑوں کی چوٹیوں پر چلے جاؤ۔ چنانچہ تمام لوگ اپنا سامان لے کر پہاڑوں کی چوٹیوں پر چلے گئے۔ اس وقت صرف حضرت عبد المطلب خانہ کعبہ میں اکیلے موجود تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان حضرت عبد المطلب نے خانہ کعبہ کے دروازے کو پکڑا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور رو رو کر یہ دعا مانگنے لگے کہ یا رب العالمین، ہر کوئی اپنے گھر کی حفاظت فرماتا ہے، تو بھی اپنے گھر کی حفاظت فرما۔ اسی طرح حضرت عبد المطلب رو رو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں خانہ کعبہ کی حفاظت کے لیے دعائیں مانگتے رہے اور دعا سے فارغ ہو کر آپ بھی وہاں سے روانہ ہو گئے۔ ادھر ابراہہ نے اپنے لشکر کو یہ حکم دیا کہ خانہ کعبہ میں داخل ہو جاؤ اور خانہ کعبہ کو گرا دو۔ چنانچہ جب ابراہہ کی فوج ہاتھیوں کو لے کر مکہ کی طرف آگے بڑھنے لگے تو تمام ہاتھیوں کا سردار جس پر ابراہہ سوار تھا، جس کا نام محمود تھا، وہ ہاتھی وہیں پر رک گیا اور مکہ کی طرف نہ چلا۔ جب اس ہاتھی کو دائیں بائیں یا واپس یمن کی طرف چلاتے تو وہ ہاتھی چلنے لگ جاتا، جب اس ہاتھی کو مکہ کی طرف چلاتے تو وہ ہاتھی رک جاتا۔ اتنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمندر کی طرف سے اپنی فوج کو بھیجا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ فوج ایک چھوٹے سے پرندے ابابیلوں پر مشتمل تھی، جن کے منہ کے اندر چھوٹی چھوٹی کنکریاں تھی اور ابابیل کی چونچ میں ایک کنکری اور پاؤں میں 2 کنکریاں تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آنے والے ابابیلوں کے اس لشکر نے ابراہہ کی فوج پر کنکریاں برسانا شروع کر دی، جس کی وجہ سے ابراہہ کی فوج بدحواس ہو کر بھاگنے لگی۔ یہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایسا قہر و غضب تھا کہ یہ کنکریاں پتھر بن کر ان پر برسی۔ جب یہ کنکریاں کسی آدمی کے سر پر لگتی تو اس آدمی اور اس ہاتھی کے جسم کو چیرتے ہوئے نکل جاتی، جس کی وجہ سے وہ آدمی اور ہاتھی دونوں ہلاک ہو جاتے۔ ابابیلوں کے پاس جتنے بھی کنکریاں تھیں ان تمام کنکریوں پر ان تمام لوگوں کا نام لکھا ہوا تھا جن کنکریوں سے انہوں نے ہلاک ہونا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے جس کنکری پر جس شخص کا نام لکھا ہوا تھا وہ اسی کو جا کر لگتے ہیں۔ اسی طرح جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی فوج نے ابراہہ کی فوج پر حملہ کیا تو ابراہہ کے تمام فوج ہلاک ہو گئے اور ان میں سے کوئی آدمی بھی زندہ نہ بچا اور سب کے سب ابراہہ اور اس کی فوج اس قدر ہلاک ہوئے کہ ان کے جسموں کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہہ پر اپنا قہر و غضب نازل فرمایا اور اس کو اس لشکر سمیت نست و نابود کر دیا۔ اس واقعے کے بعد مکہ کے اندر مکہ کی قدر و منزلت پہلے سے زیادہ بڑھ گئی اور اس واقعے کے کچھ عرصے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر جلوہ گر ہوئے اور اس سال کو عرب کے اندر عام و فیل کا سال کہا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔